अहले वतन को ईद उल फितर की ढेरों खुशियां मुबारक। मुल्क भर में नमाज ईद के रुख पर इज्तिमाआत। इस्लामाबाद में ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ। लाहौर की बादशाही मस्जिद, पेशावर, कोयटा, मुल्तान, हैदराबाद, सक्खर, मर्दान में नमाज ईद के हज़ारों इज्तिमाआत। कराची भर में नमाज ईद के मजमूई तौर पर 4000 से ज़ायद छोटे बड़े इज्तिमाआत में लाखों मुसलमानों ने ईद की नमाज अदा की। मुल्क की सलामती, अमन और इत्तेहाद के लिए ख़ुसूसी दुआएं। शहरियों की गले मिलकर एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। 365 न्यूज़ की जानिब से तमाम अहले वतन को ईद की ढेरों खुशियां मुबारक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की गढ़ी खुदा बख्श आमद। बिलावल भुट्टो ने शहदाए जमहूरियत के मज़ार पर नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी बिलावल भुट्टो के हमरा नमाज पढ़ी। बिलावल भुट्टो जरदारी की नमाज ईद के बाद मुल्क की सलामती और अवाम की खुशहाली के लिए दुआएं। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की जाती उम्रा में ईद नमाज अहले खाना और कारकुनों के साथ पढ़ी। नवाज शरीफ ईद की नमाज के बाद लोगों में घुल मिल गए। साबिक वज़ीर आज़म की अपने वालिद और बीवी की कब्र पर हाज़िरी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी वालिद के हमरा मौजूद। नवाज शरीफ ने वालिद और अहलिया की कब्रों पर फूलों की चादर चढ़ाई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी फातिहा खानी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ईद उल फितर के मौके पर नवाब शाह में मौजूद। ईद की नमाज जरदारी हाउस में अदा की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद की नमाज मॉडल टाउन लाहौर, जबकि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने मुल्तान में नमाज पढ़ी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने ईद की नमाज हैदराबाद में अदा की। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, मुत्तहिदा रहनुमाओं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार ने गवर्नर हाउस में नमाज पढ़ी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने नमाज ईद फतेह जंग में आबाई गांव धरनाल में अदा की। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर अली खान ने ईद की नमाज बोनेर, वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर ने डेरा इस्माइल खान, जबकि राना सनाउल्लाह ने फैसलाबाद में अदा की। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की पूरी कौम और आलम इस्लाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा, यह दिन रमज़ान की बरकतों और इबादत के बाद नसीब होता है। ये महीना सब्र, बर्दाश्त, इबादत और गरीबों की मदद का दर्स देता है। ईद के मौका पर हमें अपने मुआशी तौर पर कमज़ोर बहन भाइयों को भी याद रखना चाहिए। ईद का दिन हमें इत्तेहाद और यकजहती का भी दर्स देता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा, यह दिन हमें खुशी, शुक्रगुजारी, अखुवत और हमदर्दी का दर्स देता है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से खतरात लाहक हैं। हमें हर किस्म की इंतहा पसंदी, नफरत और फिरकावारियत से बचना होगा। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स और सर्विसेज चीफ्स की कौम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि ईद उल फितर रमज़ान के इख्तिताम पर इत्तेहाद, हमदर्दी और शुक्रगुजारी की अलामत है। फौजी जवान खानदान से दूर अमन, खुशहाली और हम आहंगी को फ़रोग देने के लिए कोशा हैं। ये दिन हमें कौमी हीरोज़ की बेमिसाल बहादुरी और अज़्म पर गौर का मौका फराहम करता है। सिपाहियों की कुर्बानियों और उनके अहले खाना के गैर मुतज़लज़ल ताउन की कदर करते हैं। बेगुनाह शहरियों को डंपर और टैंकर के तले कुचल कर उनके घरों में उनकी लाशें भिजवाई गईं। इतना बड़ा जुल्म हमें कहीं नहीं नजर आता। इसलिए इस ईद उल फितर को इस शहर कायद के लोगों से भी मैं कहूँगा कि इसे सादगी से मनाएं। वो डाकू जिनके हाथ लोग मारे जा रहे हैं, डाकू भी गैर मुकामी है और डंपर माफिया भी गैर मुकामी है। तो ये बाप इस शहर को इस हालत में नहीं छोड़ा जा सकता। गवर्नर सिंध और मुत्तहिदा ने कराची में बढ़ते हादसात का मामला उठा दिया। शहरियों से ईद सादगी से मनाने की अपील। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा, 100 से ज़ायद शहरियों को डंपर्स और टैंकर्स तले कुचला गया। ईद के बाद अपने लाहे अमल का ऐलान करेंगे। चीफ जस्टिस और सदर से इल्तजा है, कराची में ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद कराएं। मुत्तहिदा रहनुमा डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, कराची में ट्रकर माफिया को लगाम देने की ज़रूरत है। डंपर माफिया और डाकू दोनों गैर मुकामी हैं। शहर को इस हालत में नहीं छोड़ा जा सकता। इस तरह घर नहीं चलता। मुल्क और सूबे कैसे चलेंगे? डॉक्टर फारूक सत्तार बोले, डंपर्स और टैंकर्स ने शहरियों से जीने का हक छीन लिया। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में दहशत गर्दी भी सर उठा रही है। हुकूमत को अपनी वेट कायम करने की ज़रूरत है।
پیپلز پارٹی اور حکومت سندھ بنیادی طور پر دریائے سندھ پہ کسی بھی قسم کے کینال کے خلاف تھے، خلاف ہیں، اور مرتے دم تک ہم اس کے خلاف رہیں گے۔ یہ بالکل ایک میں واضح بات بتا دوں، کینال نہیں بنیں گے، کینال نہیں بنیں گے، کینال نہیں بننے دیں گے۔ حادثات ہیں، ان حادثات پہ جو لوگ سیاست کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ نہایت ہی افسوسناک بات۔ جن لوگوں کی سیاست مر چکی تھی انہوں نے کوشش کی کہ یہ واحد رستہ ہے شاید کہ ہم دوبارہ اپنی مردہ سیاست کو واپس جگا سکیں۔ سندھ میں کینالز نہیں بنیں گی، نہ بننے دیں گے۔ وزیر اعظم ملک اتحاد کے لیے متنازع نہروں کا منصوبہ ختم کرنے کا اعلان کریں۔ کراچی میں حادثات پر سیاست چمکانے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو، کہا حنیف عباسی کے لیے پیغام ہے، حکومتیں آنے جانے والی چیزیں ہیں، ہم اصل مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہمارے لیے حکومتیں نہیں، کچھ مسائل بہت اہم ہوتے ہیں۔ ہیوی ٹریفک حادثات میں ہونے والی اموات پر افسوس ہے۔ عید کے بعد ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔ ڈمپر اور ٹینکرز والوں کی غلطی ہوگی تو اسے گرفتار کیا جائے گا۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے بانی پی ٹی آئی کے راہ راست پر آنے کی دعا کی، بولے حکومت پر تنقید کرنا سب کا حق ہے لیکن جلاؤ گھیراؤ نہیں ہونا چاہیے۔ امید ہے بانی پی ٹی آئی جب بھی باہر آئیں وہ ملک کے حق میں سوچیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کو بھی مبارک۔ میری دعا ہوگی کہ وہ جب بھی باہر نکلیں تو اب ایک مثبت سوچ کے ساتھ نکلیں۔ وہ بھی یہ کہ مار دوں گا، جلا دوں گا، جیل میں انڈا ڈال دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، وہ نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی عقل دے، ان کو بھی سمجھ دے کہ سب سے پہلے اپنا وطن ہے، اپنا پاکستان ہے۔ فصل بنجر ہو گئی ہے، فصلیں نہیں ہو رہی ہیں، بھوک آ جائے گی، سمجھتے نہیں ہیں۔ سندھ کے پانی سے محروم نہیں کرنا چاہیے۔ سندھ ویران ہو جائے گی، سندھ برباد ہو جائے گی۔ یہ سندھ کی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ سندھ کے لوگ کسی بھی معاہدے کو، کسی بھی رہنما کی یقین دہانی کو نہیں مانیں گے۔ پانی کا مسئلہ سندھ کے لیے جینے اور مرنے کا مسئلہ ہے، اس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ رہنما پیپلز پارٹی مولا بخش چانڈیو کی میڈیا سے گفتگو، مولا بخش چانڈیو نے کہا پانی کی تقسیم 1991 کے معاہدے کے تحت ہونی چاہیے۔ اگر آپ نے متنازع کینال زبردستی بنانے کی کوشش کی تو وہ سندھ کو قبول نہیں ہوگا۔ جو حکمران بھی حالات ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کے ساتھ ہیں۔ شہباز شریف بھی مہنگائی اور امن و امان کی صورتحال کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بے گناہ معصوم شہریوں کو شہید کرنا، انہیں بسوں سے اتار کے شناخت کر کے قتل کرنا، پوری قوم کا اب یہ دو ٹوک فیصلہ ہے کہ دہشت گردی جو ہے اسے کسی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ کوئی مطالبہ، کوئی ڈیمانڈ، کوئی عذر وہ دہشت گردی کا جواز فراہم نہیں کر سکتا۔ دہشت گرد اور ان کے ہمدرد کسی صورت قابل قبول نہیں۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا دو ٹوک پیغام، کہا افغانستان میں دہشت گردوں کو پناہ دی جاتی ہے، شہریوں کو بسوں سے اتار کر شناختی کارڈ دیکھ کر قتل کیا جاتا ہے۔ دہشت گردی کا واحد حل آپریشن ہے۔ شہداء نے اپنی قربانیوں سے ملک کے وجود کو برقرار رکھا۔ شہداء کی وجہ سے قوم عید کی خوشیاں منا رہی ہے۔ عید کی خوشیاں شہداء کے اہل خانہ کے ہمراہ، پاک فوج کے بہادر سپوت میجر عدیل شہید کے اہل خانہ کا جذبہ قابل دید۔ میجر عدیل شاہد 19 ستمبر 2019 کو محمد میں پاک افغان سرحد پر باڑ لگانے کے دوران بارودی سرنگ پھٹنے سے شہید ہوئے۔ شہید کے بھانجے اور بھتیجے کہتے ہیں ہم بھی میجر عدیل ہیں۔ وطن عزیز کا امن و سکون عدیل جیسے ہزاروں جوانوں کی محنت کا نتیجہ ہے۔ عید کی تعطیلات کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق میدانی علاقوں میں موسم گرم رہے گا۔ اسلام آباد میں موسم خشک رہنے کے علاوہ تیز ہوائیں چلنے کے امکانات۔ سندھ، خیبر پختونخوا، پنجاب اور بلوچستان میں بھی موسم گرم رہے گا۔